अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन गिरामी, आज हम आपके सामने एक नए शख्सियत को लेकर हाजिर हुए हैं, क्योंकि अब यहाँ से हमने नज़्म के सिलसिले का आगाज़ कर दिया है। नज़्म का तारुफ़ हमने पेश कर दिया है। अब यहाँ से ज़रूरी है कि हम उन नज़्म निगारों को जो हमारे सिलेबस में शामिल हैं उनको आपके सामने लेकर आएँ, ताकि उनकी शख्सियत से आपकी वाक़फ़ियत हो जाए, आप उनको जान लें और पहचान लें, ताकि उनके बारे में जो उनके हालात हैं उनकी रोशनी में उनके अशार को समझने में ज़्यादा मदद मिलेगी। आज हम जिस शख्सियत पर बात करने जा रहे हैं वो एक बड़े नज़्म निगार अली सरदार जाफ़री के नाम से जाने जाते हैं। अली सरदार जाफ़री 29 नवंबर 1913 ईस्वी को बलरामपुर, जो यूपी का एक शहर है, उत्तर प्रदेश में पैदा हुए। तरक्की पसंदों के इब्तिदाई मेमारों में उनका शुमार होता है। सज्जाद ज़हीर के पाकिस्तान चले जाने के बाद सज्जाद ज़हीर जिन्होंने अंगारे को मुरतब किया है और उस अंगारे में उनके कई मज़ामीन शामिल भी हैं। सज्जाद ज़हीर के पाकिस्तान चले जाने के बाद अंजुमन तरक्की पसंद मुसन्निफ़ीन के जनरल सेक्रेटरी बनाए गए, नया अदब के मुदीर हुए, रिसाला गुफ्तगू निकाला, अफसाना से अदबी ज़िंदगी का आगाज़ किया, शायरी की तरफ मुतवज्जह होकर पाबंद और आज़ाद नज़्में कहीं, लेकिन आज़ाद नज़्म का सांचा यानी उनका फरमा ज़्यादा उन्हें मरगूब था। उन्होंने तनकीदी मज़ामीन भी लिखे, उन्होंने अदब में क्रिटिसिज्म को बढ़ावा दिया। तरक्की पसंद अदीबों में नुमाइंदा यानी रिप्रेजेंटेटिव के तौर पर अली सरदार जाफ़री की शनाख्त और पहचान की जाती है। इसमें उनकी शख्सियत बाक़ियातुस सालिहात की है। उन्हें पद्मश्री और भारतीय ज्ञानपीठ से नवाजा गया। 1 अगस्त 2000 ईस्वी को अली सरदार जाफ़री की वफ़ात हो गई। अली सरदार जाफ़री की नज़्म गुफ्तगू हमारे निसाब में शामिल है। शामिल निसाब नज़्म गुफ्तगू अदब की ज़ुबान में हैअत के एतबार से आज़ाद नज़्म है। इस नज़्म को उन्होंने हिंदो पाक दोस्ती के नाम से मंसूब किया है, यानी हिंदुस्तान और पाकिस्तान एक दूसरे के पड़ोसी मुल्क हैं। हमेशा कशीदगी और रूखापन इन दोनों ममालिक के दरमियान पाए जाते हैं, रहते हैं। शायर यहाँ के मसले को गुफ्तगू के ज़रिए हल करना चाहता है। आपस में मोहब्बत और ताल्लुक़ हो, अमन और भाईचारगी हो। ऐसा करने से मुल्क की किस्मत जाग उठेगी और मुस्तकबिल रोशन हो पाएगा। दो मुल्क में बसने वालों के नाम इस नज़्म का यही पैगाम है। लिहाजा हमें शायर की बात पर अमल करते हुए इस तरफ इक़दाम करनी चाहिए। इस तरह से अली सरदार जाफ़री की एक नज़्म हमारे निसाब में शामिल है। उस नज़्म का माहसल ख़ुलासा भी हम आपके सामने पेश कर देते हैं। जिस तरह से गुफ्तगू में उन्होंने हिंदो पाक दोस्ती का पैगाम आम करने की कोशिश की है, उसी तरह से उनकी एक नज़्म मेरा सफ़र भी हमारे निसाब में शामिल किया गया है। शामिल निसाब नज़्म मेरा सफ़र अली सरदार जाफ़री की एक बेहतरीन नज़्म है। शायर ने इस नज़्म में मौत की मानवियत को पेश किया है। ज़िंदगी की मुख्तलिफ़ शक्लों को बयान करते हुए मौत से क़ब्ल, छिन जाने या ख़त्म हो जाने की तरफ इशारा किया है, और ज़िंदगी में मौत की अलामत को ज़ाहिर करने के लिए आज़ाए इंसानी का इस्तिआरा भी इस्तेमाल किया है। इस तरह नज़्म को शायराना
حسن عطا کرنے میں علی سردار جعفری نے استعارے سے کام لیتے ہوئے شعری حسن کو نمایاں کیا ہے. لیکن انسان کو موت کے بعد بھی یاد کیا جاتا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ انسان کو ان کی اچھائی مرنے کے بعد بھی زندہ رکھتی ہے. اسی لیے اس میں انہوں نے ایک سفر کا سلسلہ بتایا ہے کہ ایک انسان جو پیدا ہوتا ہے ان کی زندگی شروع ہو جاتی ہے اور وہ گویا کہ ایک سفر پر رواں دواں ہے یہاں تک کہ ان کو موت آ جاتی ہے. اور اس زندگی میں انہوں نے جو اچھے کارنامے کیے ہیں اور ان کارنامے کی بدولت انسان کے مر جانے کے بعد بھی ان کو یاد کیا جائے. اس کا مطلب ہے کہ جو اچھائی انہوں نے اپنے زندہ رہتے ہوئے انجام دیا ہے، اپنے سفر میں رہتے ہوئے انجام دیا ہے، وہ اس کا کامل نمونہ ہے. تو اب ہم آپ کے سامنے دونوں نظم سے کچھ سوالات پیش کرتے ہیں جس کی روشنی میں ہم ان دونوں کو سمجھ سکتے ہیں. ہم سے عام طور پر ان سوالات کو پوچھے جاتے ہیں. آپ سے جیسے یہ پوچھا جا سکتا ہے کہ گفتگو نظم کس شاعر کی لکھی ہوئی ہے. آپشن ہو عمیق حنفی، ظفر کمالی، علی سردار جعفری، زاہدہ زیدی، تو آپ اس میں بتا سکتے ہیں کیونکہ ابھی آپ نے سنا ہے تو اس کی روشنی میں آپ اس کا جواب دے دیجئے. اسی طرح سے دوسرا سوال ہو سکتا ہے گفتگو نظم کو شاعر نے کس کے نام کیا ہے. آپشن ایسے ہو سکتا ہے اخلاقیت، آپشن بی ہو سکتا ہے ہند و پاک دوستی، آپشن سی مکہ و مدینہ کے انسانوں کے نام، آپشن ڈی پردیسیوں کے نام. ابھی ہم نے آپ کو بتایا ہے، اس کا بھی جواب آپ کامنٹ میں دیجئے. اسی طرح سے ایک تیسرا سوال بھی ہو سکتا ہے آپ کے سامنے، الفاظ کے ہاتھوں میں کیا ہے؟ سنگ دشنام، بی فولاد، سی خار، ڈی رشتہ کی انسانیت. اس کا بھی جواب دینے کی کوشش کیجئے. اسی طرح سے آپ سے یہ پوچھا جا سکتا ہے سوال نمبر دے کر کے کہ میرا سفر نظم کی ہیئت کیا ہے؟ آزاد نظم، نثری نظم، یا پھر معرہ نظم، یا پابند نظم. اس کی حیث ابھی آپ نے پڑھا کہ علی سردار جعفری کس طرح کی نظمیں عام طور پر لکھا کرتے تھے. سوچئے اور جواب دیجئے. اسی طرح سے 6 ہے. اگر آپ نے جواب نہیں جانتے ہیں تو ہماری وہ ویڈیو علی سردار جعفری والی دیکھ لیجئے، پھر اس کا جواب دیجئے. اسی طرح سے علی سردار جعفری کی پیدائش کہاں ہوئی؟ اتر پردیش، گجرات، دہلی، ہریانہ، تو اس کا بھی دیجئے. اسی طرح سے علی سردار جعفری کی وفات کب ہوئی؟ 1989، 1991، 2000 عیسوی، یا پھر 1923 عیسوی. علی سردار جعفری کو گیان پیٹھ کا ایوارڈ کب ملا؟ یہ بہت امپورٹنٹ کوشچن ہے، اس کو ضرور آپ ذہن میں رکھیے گا. کئی بار ایگزام میں پوچھا بھی گیا ہے کہ 1955 عیسوی یا 1911 عیسوی یا 1997 عیسوی یا 1923 عیسوی. اس کا بھی ہم نے جواب پہلے دیا ہوا ہے، آپ ضرور دیکھ لیجئے، یا پھر آپ روکیے اور پھر تھوڑا سا کنسنٹریٹ کیجئے اور پھر آپ جواب دیجئے. اسی طرح سے ایک سوال اور ہم لے لیتے ہیں کہ علی سردار جعفری کا تعلق کس تحریک سے رہا ہے؟ جدیدیت، ترقی پسند تحریک، ما بعد جدیدیت، یا ان میں سے کوئی نہیں. ایک سوال اور کہ کس فارسی شاعری سے متاثر ہو کر میرا سفر نظم لکھی ہے؟ اس کا جواب ہم آپ کو دے دیتے ہیں. رومی کی فارسی شاعری ہم چو سبزہ بارہا روئے دائم سے متاثر ہو کر نظم میرا سفر علی سردار جعفری نے لکھی ہے. یہ آپ کو بہت کم جگہ پر یہ جواب ملے گا. ہم سمجھتے تھے کہ یہ تھوڑا مشکل ہے، اس وجہ سے ہم نے جواب دی ہے. اگر ابھی تک آپ نے ہمارا یوٹیوب چینل سبسکرائب نہیں کیا ہے تو پلیز سبسکرائب کریں، لائک اور شیئر کریں تاکہ آپ کے ساتھ آپ کے دوست اور احباب بھی کچھ سیکھ کر جائیں.